वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इरशाद अली शर एडवोकेट। मैंने सोचा कि क्यों न ऐसा कोई सिलसिला शुरू किया जाए जिसमें आम आवाम को कानून के बारे में एक आगाही हो, आम पब्लिक को ये पता हो कि उनके हुकूक क्या हैं, किस तरह से इदारों में जाकर ट्रीट करना चाहिए और किस तरह से इदारे आम लोगों को ट्रीट कर रहे हैं। इन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए मैंने आज से एक वीलॉग का सिलसिला शुरू किया है, जिसमें मैं तमाम अपने देखने वाले सुनने वाले नाजरीन को वक्तन फवक्तन कानून की आगाही देता रहूँगा, ताकि उनको ये पता चले कि उनके हुकूक क्या हैं, उनको किस तरह से ट्रीट किया जा रहा है। ये जो पब्लिक सर्वेंट हमारी टैक्सेस से के आवाम के टैक्सेस से तनख्वाहें लेते हैं और आवाम के दस्तरस से उन्होंने इदारों को दूर किया हुआ है। इदारों में कोई सुनवाई नहीं होती आम आवाम की। इसी वजह से करप्शन का बाजार गर्म है, जो कि हमारे इदारों के लिए दीमक की तरह है और इदारों को दीमक की तरह खा रहा है। और हमारे यहाँ आप मौजूदा हालात देख रहे हैं कि हमारे मुल्क के इदारों की क्या पोजीशन बनी है। इसी से इनको मद्देनजर रखते हुए हमने एक नया सिलसिला अपना वीलॉग बनाने का शुरू किया है। पब्लिक सर्वेंट की डेफिनेशन सेक्शन 21 पाकिस्तान पेनल कोड में दी गई है कि पब्लिक सर्वेंट होता क्या है और पब्लिक सर्वेंट को किस तरह से, जो पब्लिक का सर्वेंट है, जो पब्लिक का मुलाजिम है, जो पब्लिक का नौकर है, उनके दफातर तो बड़े बड़े हैं, क्योंकि ये इदारे जो बने हैं वो आम आवाम को सहूलत मुहैया करने के लिए बने हैं, आम आवाम के दादरसी के लिए बने हैं, आम आवाम के मुख्तलिफ मामलात को रेगुलराइज करने के लिए बने हैं। लेकिन यहाँ पर उनके उलट सिस्टम है। यहाँ पर जितने भी जो पब्लिक के मुलाजिम हैं, पब्लिक के नौकर हैं, बड़े बड़े दफातर में बैठते हैं और पब्लिक को गेट के अंदर आने की इजाज़त नहीं होती। हालांकि अगर कानूनी तौर पर देखा जाए तो इनका काम ही आवाम को सहूलत मुहैया करना है। आज हम शुरुआत करते हैं, अगर कोई इंसिडेंट हो जाता है कहीं, उसकी एफआईआर दाखिल कराने के लिए क्या प्रोसीजर होता है। उसके लिए आम हालात में तो ये होता है कि एक बंदा जिसके साथ कोई वाकया हो जाए, जिसके साथ कोई ज्यादती हो जाए, तो मजीद हमारे थानों का ये कल्चर है कि उस बंदे के साथ वहां पर मजीद ज्यादती होती है, मजीद उसको तकलीफ दे मराइल से गुजरना पड़ता है। तो इस वजह से आम लोग एफआईआर, कोई भी वाकया हो जाता है, कोई भी इंसिडेंट हो जाता है, उसकी कोई एफआईआर नहीं कटवाते, क्योंकि उनको पता है कि वहां जाके धक्के खाने, अदालतों में जाके धक्के खाने, तो इससे बेहतर है कि हम इन चीजों में नहीं पड़ते। और इसी वजह से हमारे यहाँ जागीरदाराना निजाम को तकवीत मिलती है, हमारे यहाँ करप्शन को तकवीत मिलती है, और भी तमाम जो मुआशरती बुराइयां हैं उनको तकवीत मिलती है। इसलिए बेहतर यह है कि आम आवाम को ये आगाही होनी चाहिए कि कानून क्या कहता है, इन वाकयात के मुतालिक क्या प्रोसीजर एडॉप्ट करना चाहिए। अगर कोई वाकया हो जाए तो उसमें जब फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट के लिए बंदा थाने पे जाता है तो एसएचओ का ये कोई अख्तियार नहीं कि वो उसको मना करे कि एसएसपी साहब से अप्रूवल लेनी है, डीआईजी साहब से अप्रूवल लेनी है, या ये वकुआ हुआ या नहीं हुआ, या हम इसकी इंक्वायरी करते हैं। कानून में ऐसा कोई प्रोसीजर नहीं है। कानून में यह है कि जब कोई इतला दहंदा इन्फॉर्मेंट थाने पे पहुंचता है तो उस पे एसएचओ के पास और कोई ऑप्शन नहीं सिवाय इसके कि वो उसका 154 ज़ाब्ता फौजदारी का बयान रिकॉर्ड करे। अगर काबिल दस्तंदाजी पुलिस जुर्म बनता है तो उसको एफआईआर की किताब पे चढ़ाए, और अगर काबिल दस्तंदाजी पुलिस, या जिसको नान काब कहते हैं उर्दू अंग्रेजी में, वो अगर बनता है तो उसमें भी 155 ज़ाब्ता फौजदारी की रिपोर्ट इस्तगासा बना के वो इलाका मजिस्ट्रेट को जमा कराएगा। इलाका मजिस्ट्रेट उसमें जो सीआरपीसी या ज़ाब्ता फौजदारी में जो एक शेड्यूल दिया गया है जिसमें लिखा होता है कि इस सेक्शन में ये ऑफेंस बनता है, उसमें आगे उसके कॉलम्स बने हुए हैं, उस कॉलम्स में लिखा हुआ होता है कि इसके लिए वारंट इशू होगा या समन इशू होगा। अगर नॉन काग होता है तो उसमें वारंट और समन इशू हो सकते हैं। अगर कॉग्निजेबल ऑफेंस होता है तो उसमें बगैर वारंट के भी पुलिस
کو اختیار ہے کہ اس بندے کو گرفتار کرے، یا ایون عام عوام کو بھی یہ اختیار ہوتا ہے کہ وہ اس بندے کو، مفرور ملزم کو پکڑ کے اداروں کے حوالے کر سکتے ہیں، پولیس کے حوالے کر سکتے ہیں۔ یہاں پر عام ہوتا ہے کہ بھائی ایک کگنیزیبل افینس میں ایف آئی آر نہیں کرتی تو نان کاگ میں کہاں کٹے گی، حالانکہ اس کا پروسیجر قانون میں دیا گیا ہے۔ اگر کگنیزیبل افینس ہوتا ہے تو اس میں 154 ضابطہ فوجداری کو ایف آئی آر کی بک پہ چڑھا کے 156 ضابطہ فوجداری میں انویسٹیگیشن آفیسر کے انویسٹیگیشن حوالے ہوتی ہے، وہ پھر اس کیس کی انویسٹیگیشن کرتا ہے، اس میں وہ 161 کے بیان ریکارڈ کرتا ہے۔ اگر ملزم گرفتار ہوتا ہے تو وہ 167 میں ان کا ریمانڈ لیا جاتا ہے۔ ویسے تو عام حالات میں جو ریمانڈ کا زیادہ سے زیادہ ٹائم ہے وہ 14 دن کا ہے۔ اس 14 دن کے بعد پولیس رپورٹ جمع ہوتی ہے جو 173 ضابطہ فوجداری میں جمع ہوتی ہے، اور اس کے بعد کورٹ میں پروسیجر اس کا شروع ہو جاتا ہے۔ اور اگر نان کاگ ہوتا ہے تو نان کاگ میں میجسٹریٹ کے پاس جب رپورٹ جمع ہوتی ہے 155 ضابطہ فوجداری میں، تو میجسٹریٹ اس 155 کی رپورٹ پہ سمن یا وارنٹ ایشو کرتا ہے۔ اس پہ پولیس اختیاریوں کا یہ کام ہے کہ اس بندے کو، اگر وارنٹ ہے تو گرفتار کر کے، بیلیبل وارنٹ ہے تو بیلیبل ٹریٹ کر کے اس کو ضمانت دے کر عدالت میں پیش کریں، اگر سمن ہے تو وہ سمن اس پہ ایگزیکیوٹ کر کے اس کے اوپر سرو کر کے اس کو پھر وہاں عدالت میں لائیں تاکہ عدالت اپنا مزید جو ہے وہ پروسیجر شروع کرے۔ تو اس میں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو ایس ایچ اوز یا یہ جو پولیس افسران ہیں تھانے کے، انہوں نے جو ایک اندھی مچائی ہوئی ہے کہ کوئی بھی بندہ جاتا ہے تو اس کی ایف آئی آر سرے سے لی نہیں جاتی، بولتے ہیں کہ اپلیکیشن جمع کرائیں، اس پہ ہم انکوائری کریں گے، وقوع۔ حالانکہ قانونی طور پر ایس ایچ او کا وقوع کے سچے یا جھوٹے ہونے سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس کو صرف اور صرف ایک ڈاکیے کی طرح اس ڈاک کو ریسیو کرنا ہے، اس پہ عمل درآمد کرنا ہے۔ اس کے بعد کیونکہ ایک پروسیجر دیا گیا ہے کہ اگر جو فرسٹ انفارمیشن رپورٹ ہے وہ اگر سچی ہوگی تو وہ 170 میں میجسٹریٹ کو فارورڈ کیا جائے گا ایویڈنس سمیت اس کا پورا ریکارڈ۔ اگر وہ سچی نہیں ہے، جھوٹی ہے، تو مدعی کے خلاف 182 کی بھی کارروائی ہو سکتی ہے۔ تو یہ عام عوام کے وہ حقوق ہیں جو عام لوگوں کو پتہ نہیں ہوتے، اور اسی کی وجہ سے یہ اس طرح کے رشوت کے بازار گرم ہے، اور یہ جو کرپشن ہے وہ کرپشن ہوتی ہے۔ تو لہٰذا ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ عام جتنے بھی میرے ناظرین ہیں وہ اس چیز کو اپنے علم میں رکھ دیں کہ آپ کے کیا حقوق ہیں، آپ کو کس طرح سے تھانے پہ جانا چاہیے اور کس طرح سے پولیس والوں کو آپ کو ٹریٹ کرنا چاہیے۔ اگر پولیس افسران بھی ان چیزوں کو دیکھ رہے ہیں تو مہربانی کر کے جو قانون ہے، قانون پہ عمل درآمد کریں، کوئی غیر قانونی مطالبہ نہیں ہے، عوام کو سہولت مہیا کریں، جس کے لیے آپ کو تنخواہ دی جاتی ہے، عوام کے ٹیکسز سے تنخواہ دی جاتی ہے۔ تو انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوگی۔ تمام دوستوں کا شکریہ، مہربانی۔